वन, हतफ वन ए, अब्दाली वन बनाया। ये 250 किलोमीटर तक रेंज, यानी कि आपके बॉर्डर से आप 250 किलोमीटर तक बाहर निकला है। दुश्मन आपके बॉर्डर से 250 किलोमीटर दूर हो, आप इसको हिट करने की पोजीशन में आ गए। उसके बाद गजनी बनाया आपने, 300 किलोमीटर तक आपकी रेंज बढ़ गई। उसके बाद आप आगे बढ़े, आपने शाहीन वन और गौरी बनाया और 1800 किलोमीटर सेंट्रल एशिया तक आपकी अप्रोच हो गई। और ये वो इलाका है जहां पर अमेरिकन और ब्रिटिश जो फ्लीट्स खड़े हुए, बहरी बेड़े खड़े हुए हैं, वो इस इलाके में खड़े। ये इलाका आपकी रेंज के अंदर आ गया। और ये याद रखें कि जहाज के ऊपर मिसाइल लगता है तो जहाज की आग नहीं बुझाई जाती, बल्कि डूबते हुए को बाहर निकाला जाता है। इसके नीचे कोई सुतून नहीं होता, सुराख हो गया नीचे गया। जो अलकायदा वालों ने एक पिस्टी मारी थी यूएस डिस्ट्रॉय पूल के अंदर, क्या हुआ था यमन के साहिल पर, वो जहाज पानी के अंदर डूब गया था, नीचे की तरफ गया था। और ये समुद्र अंदर खड़े हुए बहुत कमजोर हालत के अंदर है। अल्लाह ने आपको मजीद तौफीक दी, आप आगे बढ़े। आपने शाहीन 2 और गौरी 3 बनाया। 3500 किलोमीटर आपकी रेंज, जॉर्जिया तक आपके मिसाइलों की रेंज हो गई। अल्लाह ताला ने आपके ऊपर एहसान किया। उसके बाद आप आगे बढ़े और आगे बढ़कर आपने शाहीन 3 बनाया। 4500 किलोमीटर रेंज, आप यूरोप तक पहुंच चुके थे। यूरोप के बहुत से मुल्क आपकी रेंज के अंदर आ गए। रशिया 40% आपकी रेंज के अंदर था, मंगोलिया, चाइना और ये अफ्रीका के बहुत से ममालिक आपकी रेंज के अंदर आए। अल्लाह ने आपको मजीद तौफीक दी, आप आगे बढ़े। और आगे बढ़ के आपने फिर 2010 के अंदर टीपू 1 और टीपू 2 7500 किलोमीटर रेंज का इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, जो कि एटॉमिक और कन्वेंशनल हथियारों को ले जाने की सलाहियत रखता है। और यूरोप का कोई शहर, कोई गली ऐसी नहीं है जो कि आपके एटमी और रवायती हथियारों की जद से बाहर हो। अल्लाह ने आपके ऊपर ये एहसान किया इस जमीन के 2 करोड़ 74 लाख मुरब्बा किलोमीटर के इलाके को आपके सॉलिड फ्यूल और लिक्विड फ्यूल मिसाइलों की रेंज के अंदर कर दिया। लेकिन अल्लाह ताला ने आपको मजीद तौफीक दी। आपने इस दुनिया में एटम बम के बाद सबसे खौफनाक हथियार आबदोज में जो एटॉमिक आबदोज है उसकी रेंज ज्यादा है, लेकिन एटॉमिक आबदोज को सोनार डिटेक्ट कर लेता है कि कहां पर मौजूद है। लेकिन डीजल आबदोज क्विक डीजल आबदोज कहलाती है, जिसको सोनार डिटेक्ट नहीं कर सकता। और दुनिया की सबसे बड़ी डीजल से चलने वाली आबदोज आप अपने कराची के साहिल पर बैठकर बना रहे हैं। ये आबदोज 3 महीने पानी के नीचे रह सकती है, 10,000 किलोमीटर सफर कर सकती है, 6 एटॉमिक मिसाइल ले जाने की सलाहियत रखती है। और ये जो मिसाइल बाबर मिसाइल, क्रूज मिसाइल आप बना रहे हैं, समुद्र के नीचे से फायर किया जाने वाला, ये मिसाइल पूरी दुनिया को बढ़ता है हैरत में डाले हुए कि ये जब पानी से निकलता है, पहली बात है इसकी आबदोज को कोई डिटेक्ट नहीं कर सकता। और आबदोज के पहुंचने के बाद ये जब निकलता है फजा में एक बुलंदी पर पहुंचकर इसका बूस्टर इससे अलहदा हो जाता है, इसके विंग्स खुल जाते हैं, ये नीचे पानी की तरफ गिरता है, 100 फुट की बुलंदी पर आ जाता है और कोई भी लॉन्ग रेंज रेडार इसको डिटेक्ट करने की सलाहियत नहीं रखता। और ये ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम के तहत चलता हुआ ये आगे बढ़ता है और आगे बढ़कर अपने टारगेट को ट्रैक करता है। अपने टारगेट की तस्वीर इसे दी गई होती है और उस टारगेट के ऊपर हिट करता है। पहाड़ आते हैं, ऊपर उठ जाता है, पहाड़ खत्म होते हैं, नीचे उतर आता है। अगर टारगेट पहाड़ के दूसरी तरफ है तो घूम कर आकर अपने टारगेट के ऊपर गिरने की सलाहियत रखता है। और ये अल्लाह का एहसान है आपके ऊपर। और मैं आपको बता दूं कि जो जदीद दौर की जंगें हैं उसमें आबदोज इंतहाई खतरनाक पोजीशन की हामिल चीज है। जो एटमी जंगों का डिटर्नेंट है आबदोज। अगर कोई मुल्क सोच ले कि मैं किसी मुल्क को मुकम्मल तौर पर बर्बाद कर दूंगा, मैं पहले एटमी हमला करके उसे खत्म कर दूंगा, लेकिन उसके इल्म में ये हो कि दुश्मन की एक आबदोज जिसके अंदर 6 एटमी मिसाइल हैं हमारे साहिलों के नीचे कहीं बैठी हुई है, वो कभी भी नहीं उसको खत्म कर सकता। उसे पता है ये पानियों में से निकल के हम पर अटैक करके हमें भी तबाह बर्बाद करने की सलाहियत रखती है। अल्लाह ताला ने आपके ऊपर ये एहसान किया, ये ब्लेसिंग है आपके ऊपर, रहमत है अल्लाह की कि अल्लाह ताला ने ये सारे वसाइल आपको अता किए। अगर इनकी तरतीब में जाए तो बहुत लंबी, लेकिन हकीकी तौर पर हम आपको ये वादा करना चाहते थे कि यहाँ पर जो फोर्सेज बैठी हैं ये प्रोपेगेंडे के जोर के ऊपर आपके ऊपर सवार है। संत हुजूर ने कहा कि वेपन्स क्रिटिकल नहीं होते, इंसान की जहानत, दिमाग, उसकी दानाई जो है वो काउंट की जाती है, उसकी हैसियत होती है। वेपन अगर आप गिनने लगे तो मैंने आपको बताया कि रूस के वेपन बहुत ज्यादा है, अभी भी अमेरिका से ज्यादा है और उसी तरह पड़े हुए हैं, बल्कि उनमें से बहुत सारे एटम बम ही उनके चोरी हो चुके हैं। अमेरिकन की तारीख अगर किसी ने पढ़ी हो तो बड़ी हैरत की बात है कि अमेरिकन ने अपनी तारीख के अंदर कभी भी जमीनी पेशकदमी करके पता हासिल नहीं की। कोरिया की लड़ाई को देखने जिसमें अक़वाम मुत्तहिदा की फौज उनके साथ थी, कोरिया के अंदर उतरे, इन्होंने पेशकदमी की है, लेकिन रातों रात चाइनीज ने येलो रिवर क्रॉस किया और अक़वाम मुत्तहिदा की फौज और अमरीकी फौज का बेड़ा गर्क कर दिया उन्होंने। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना था कि बर्बाद कर दी गई हमारी फौज, और चीनियों ने इनको धकेल के कोने पर लगा दिया और फिर एटॉमिक कैप्सूल की धमकी के ऊपर उन्होंने मुआहिदा किया और जिससे शुमाली और जनूबी कोरिया अलग हो गए। पहली इनकी नाकामी। उसके बाद वियतनाम की लड़ाई के अंदर देखने के अमेरिकन ने 2.5 लाख तक फोर्स अपनी बढ़ाई। 2.5 लाख फौज अमेरिकन की वियतनाम के अंदर मौजूद थी, बहरी बेड़ा मदद कर रहा था, फजाइया की मदद थी। लेकिन क्या हुआ, जब वहां से अमेरिकन पसपा हुए 50,000 अमरीकियों की लाशें उठाकर वापस गए हैं इस जंग के अंदर। और वियतनाम
پھر اسی طرح اپنی جگہ پر موجود اور ویتنام کے ہنوئی شہر کے پارک کے اندر ایک جھیل ہے جس کے اندر انہوں نے امریکہ کے B-52 جہازوں کے ٹکڑے رکھے ہوئے اور اس کے اوپر بورڈ لکھ کر لگایا ہوا ہے کہ دنیا دیکھ لے کہ ہم نے امریکیوں کے B-52 گرائے تھے. نیٹ کے اوپر پڑی ہوئی یوٹیوب پہ ہنوئی لکھ کے سرچ کریں گے اور یہ ساری پوزیشن دیکھیں کہ وہ جنگوں کے اندر کس طرح پسپا اترے ہیں. اگر عراق کے اوپر آپ سمجھتے ہیں کہ امریکیوں نے جنگ کی اور عراق کے اوپر امریکیوں نے قبضہ کر لیا تو تھوڑے سے ہم آپ کے سامنے اعداد و شمار رکھتے ہیں, بات آپ کے سامنے واضح ہو جائے گی. 8 لاکھ کے قریب عراقی سویلین مارے گئے اس جنگ کے اندر, اور جب حملہ کیا ہے تو 7,600 کے قریب اپروکسیمیٹلی اتحادی فوجی مارے گئے تھے جنہوں نے حملہ کیا, جن کی وجہ سے امریکہ نے قبضہ کیا. لیکن حیرت کی بات ہے کہ ان میں صرف 96 امریکہ, برطانیہ اور اٹلی کے تھے, باقی سارے کے سارے فوجی مسلمان ملکوں کے مارے گئے, یعنی کہ ایڈوانس مسلمانوں نے کیا, مسلمانوں کے ذریعے قبضہ ہوا. امریکیوں نے زمینی پیش قدمی نہیں کی. افغانستان کے اوپر اگر حملہ ہوا تو آپ دیکھیں افغانستان کے اوپر انہوں نے بمبارڈمنٹ کیے, میزائل داغے, سب کچھ کیا, لیکن زمینی پیش قدمی کس نے کی ہے؟ شمالی اتحاد نے مسلمانوں کو آگے کیا, مسلمانوں نے آگے بڑھ کر قبضہ کیا. لیکن آپ کا پاکستان اس پوزیشن کے اندر نہیں ہے. پاکستان کی طرف شمالی اتحاد بہت چھوٹا سا گروپ ہے, ایڈوانس کرنا پاسبلٹیز میں نہیں. آپ کا ٹرائبل ایریا بہت مضبوط ہے ان کے مقابلے میں. ان کو اگر اسرائیل کی طرف توقع کرتے ہیں تو اسرائیل تو بہت چھوٹا ہے. آپ کا کراچی تو ڈنمارک سے 4 گنا بڑا ہے. آپ کا کوئی قدتاٹ ہے جو آپ کو گھٹا کر بتایا جاتا ہے. اسرائیل مدد کرنے کو نہیں آ سکتا. یہ زمین آپ کے لیے, ہم پچھلی پریزنٹیشن میں بھی آپ کو واضح کر چکے ہیں کہ ہندوستان کی سرزمین آپ کے لیے سب سے زیادہ خطرناک ہے. امریکہ نے اتحاد کیا, امریکہ نے وہ پچھلا میپ جو آپ کو دکھایا تھا وہ انڈیا کو رستہ دیا شمالی علاقہ جات سے اور سینٹرل ایشیا تک اپروچ کے لیے. یہ آپس میں سودے ہو رہے ہیں, یہ تمہیں دے گا, یہ تمہیں بینیفٹ ہوگا. اور انڈیا کو کیا بینیفٹ ہے کہ انڈیا ہمارا جدی پشتی دشمن ہے. جو وہ مشرک ہیں, بت پرست ہیں, جنہوں نے اللہ کے نبی کو سب سے زیادہ سکھایا, وہ یہودی جنہوں نے اللہ کے نبی کے خلاف سب سے زیادہ سازشیں کی, یہ عیسائی جن سے ہم 1000 سال سے زیادہ وقت ہو چکا ہے صلیبی جنگیں لڑ رہے ہیں. یہ ٹرائکا آپ کے سامنے, اسرائیل, انڈیا اور امریکہ. اور یہ انڈیا اس زمین کی سب سے بڑی ڈیموکریسی ہے, اس زمین کی تیسری بڑی فوج ہے, اس زمین کی چوتھی بڑی فضائیہ ہے, اور یہ آپ کا پہلا سب سے بڑا دشمن ہے جس کی وجہ سے آپ نے اس زمین کی تاریخ کی سب سے بڑی ہجرت کی. 70 لاکھ انسانوں نے اپنے گھر بار کاروبار چھوڑے اور وہ پاکستان کے اندر آ کے بیٹھ گئے. 20 لاکھ لاشیں گری اس ہجرت کے اندر. 60,000 مسلمانوں کی بیٹیاں ہندو اور سکھ اٹھا کر لے گئے اس ہجرت کے اندر. آپ لوگوں نے بہت بڑی بڑی قربانیاں دی, اور یہ آپ کے دشمن ہیں ہندوستانی, یہ آپ کے دوست نہیں ہیں, اور یہ کسی بھی موقع کو ضائع نہیں ہونے دیں گے. دیکھیے ذرا ہندو لیڈر آپ کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے. کانگریس آپ کو نہیں بچا سکتی ہے, کیونکہ گجرات کا دنگا ہوا, ہر گاؤں میں کانگریس کا کام تھا. احسان جعفری جیسے ممبر آف پارلیمنٹ کو مارا گیا, 2 کانگریس والے نکلے تھے. میں نے سونیا گاندھی کو چیلنج دیا تھا کہ آپ 10 گاؤں کے نام دکھاؤ جہاں کے کانگریسیوں نے ڈٹ کر کھڑا ہو کر مسلم کو بچانے کا کام کیا ہو. دنگے ہوتے ہیں تب بھائیوں کوئی کانگریسی بھاجپا والا نہیں ہوتا, سب ہندو ہو جاتے ہیں. یدی ہم میرے رام کے جنم استھان پر مسجد بنانے کی مانگ کرو گے, میری گائے کی ہتیا کا قانون نہیں بنانے دوں گے, یدی مکہ میں رام جی مندر نہیں بن سکتا ہے تو میرے بھگوان رام جی کے جنم استھان پر مسجد بنانے کے لیے نکلے ہیں. بھگوان نے کہا ہے کہ دھرم کی رکشا کے لیے ہر لوکتانترک پدھتی کا پریوگ کرو, لوکتانترک پدھتی سے قانون اور راج ویوستھا کا بھی پریوگ کرو. ہم کر رہے ہیں, دلی میں بھی آگے جا کر کریں گے. آپ اب الیکشن لڑ کے سرکار بنائیں گے, اپنی سرکار بنے گی. دیکھو سرکار ہندوؤں کی ہی بنے گی. یہ دیش میں مسلم تشٹیکرن کی راجنیتی خلافت کے بعد چلی, جنہوں نے پاکستان بنایا. دربھاگیہ سے اٹل جی اور اڈوانی جی کے نیترتو نے پھر سے مسلم تشٹیکرن پرارمبھ کر کے خلافت کے نئے آیام کا پرارمبھ کیا. یہی ہمارا درد کا کارن ہے. میں پاکستان جاؤں گا جب میرے ہاتھ میں بھگوا جھنڈا ہوگا اور میں ٹینک پر بیٹھا ہوں گا, تب لاہور راولپنڈی میں جاؤں گا اور تب آپ کو بھی نمنترن دوں گا. اور وہی میرے ہندو زندگی کا سپنا ہے, جب میں بھگوا جھنڈا لے کر پاکستان کو سماپت کر کے لاہور راولپنڈی میں بیٹھا ہوں گا تو میرا زندگی کا انتم سفر. وہ تہذیبوں کے تصادم کو اٹھار رہے ہیں, اور حقیقت تو یہ ہے کہ اس تصادم کے اندر وہی رہے گا جو کہ اپنا دفاع کرنے کے حق ہے. کیا آپ سمجھتے ہیں کہ ابھی اس پوزیشن کے اندر ہے کہ وہ پاکستان کے اوپر اٹیکمنٹ کی مدد کر سکے؟ اگر وہ مدد کر سکتا ہوتا تو امریکن تو اپنی لاشیں نہ اٹھاتے, ہندوستانی کشمیر پہ اپنی لاشیں نہ اٹھاتے, یقیناً وہ پاکستان کو صفا ہستی سے مٹا چکے ہوتے. اس دین پر ساری قوتیں آپ کے خلاف جمع ہوتی ہیں. اللہ کے نبی جسے اشارہ کیا, اس طرف سے لوگ اٹھیں گے تو ایسا ہو کے رہے گا. اللہ تعالیٰ نے اس زمین کے وسائل آپ کو دیے, صرف آپ کو یقین کی ضرورت ہے. دیکھیے 2001 کا واقعہ ہے. جنرل اسلم بیگ نے اس کے بارے میں 2008 کے اندر جون کے اندر نوائے وقت کے اندر لکھا کہ چند لوگ 2000